दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म कल से अज़रबैजान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। वज़ीर ख़जाना ने मुल्क की मौशी तरक्की की रफ्तार तेज़ करने के लिए निजी शोबे के अहम किरदार पर जोर दिया है। वज़ीर इत्तलात ने नौजवानों को जदीद तालीम और तरबियत से आरास्ता करके बाइख्तियार बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। भारतीय फ़ौज ने कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद आज़ादी दबाने के लिए मकबूजा जम्मू कश्मीर में जदीद ड्रोन्स तैनात किए हैं। हिज़्बुल्लाह के साबिक़ सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह की नमाज जनाजा और तदफीन आज लबनान में होगी। दुबई में चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट में पाकिस्तान और भारत के दरमियान मैच जारी है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कल से जमहूरिया अज़रबैजान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। वो अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलियोव की दावत पर यह दौरा कर रहे हैं। गुज़श्ता साल मार्च में वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद ये शहबाज शरीफ का अज़रबैजान का दूसरा दौरा होगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा मोहम्मद इसहाक़ डार समेत काबीना के दूसरे अहम अरकान पर मुश्तमिल आला सतह का एक वफ़द उनके हमरा होगा, जो अज़रबैजान के साथ अपने रवाबित मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के मजबूत आज़म का अक्कास है। दौरे के दौरान फ़रीक़ैन बिलख़ुसूस तवानाई, तिजारत, दिफ़ा, तालीम और माहौलियात के शोबों में दो तरफ़ा ताउन मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ़ उमूर पर तबादला ख़याल करेंगे। दौरे के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन के मुख्तलिफ़ शोबों में मुफ़ाहमत की कई याददाश्तों और समझौतों पर दस्तखत मुतवक्को हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने आइंदा बजट में तनख्वाहदार तबके पर माली बोझ कम करने के मनसूबों का ऐलान किया है। आज लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने तरसीलात ज़र भेजने वालों की तादाद 3.5 करोड़ होने और रोशन डिजिटल अकाउंट में आने वाली रकूम में इजाफे समेत मस्बत इक़्तिसादी इशारियों को उजागर किया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की में निजी शोबे के अहम किरदार पर जोर दिया और कहा कि ज़र मुबादला के ज़खायर में बतदरीज इजाफा हो रहा है। वफाकी वज़ीर ने तामीराती सनत की मदद करने का अज़्म ज़ाहिर किया और यकीन दिलाया कि रियल इस्टेट में कोई सट्टेबाजी नहीं होने दी जाएगी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने नौजवानों को जदीद तालीम और महारतें फराहम करके उन्हें बाइख्तियार बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने आज लाहौर में यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून हुकूमत की लैपटॉप स्कीम की तारीफ़ की, जिससे कोरोना वबा के दौरान तलबा घर से काम करने के काबिल हुए और मईशत तबाही का शिकार होने से बच गई। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि बैरून मुल्क काम करने वाले नौजवानों ने रवां साल की पहली छमाही में $7 अरब की तरसीलात ज़र भेजी, जिनसे बड़ी हद तक पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हुई है। उन्होंने तख्लीक़ पाकिस्तान की अहमियत से नौजवानों को आगाह करने की ज़रूरत पर जोर दिया। पाकिस्तान की तरक्की में नौजवानों के किरदार पर रोशनी डालते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि नौजवान तहरीक पाकिस्तान का हिस्सा थे और अब मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मनसूबाबंदी के वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा है कि इदारा जाती इस्लाहात वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने इस्लामाबाद में इदारा जाती इस्लाहात से मुतालिक एक इजलास की सदारत करते हुए वजारत को हिदायत की कि 21वीं सदी के तकाज़ों के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफ़ादा किया जाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तरक्की की पूरी सलाहियत रखता है और सिर्फ दुरुस्त समत में अनथक मेहनत की ज़रूरत है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के ताउन से तवानाई के शोबे की तरक्की के लिए नई पॉलिसी मुतारिफ कराई गई है। इस पॉलिसी का बुनियादी मकसद तवानाई के शोबे में सरकारी और निजी शोबे की शराकत दारी को यकीनी बनाना है। इस पॉलिसी के तहत तवानाई के शोबे में $5 अरब तक की सरमायाकारी मुमकिन होगी और इस शोबे में 35% निजी सरमायाकारी की राह हमवार होगी। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों के तलबा ने पेशावर में स्पेशल सर्विस ग्रुप के पैरा ट्रेनिंग स्कूल का दौरा किया। तलबा की आमद पर उन्हें पैरा ट्रूपर्स को दी जाने वाली तरबियत और उनके ज़ेर इस्तेमाल आलात के बारे में तफसील से आगाह किया गया। तलबा ने आलात में गहरी दिलचस्पी ली और ख़ुद भी टावर से छलांग लगाने का तजुर्बा किया। तलबा ने पैरा ट्रेनिंग स्कूल के दौरे को फ़ायदेमंद करार दिया और पाक फ़ौज का शुक्रिया अदा किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर इत्तलात मौलाना पीर मोहम्मद मज़हर सईद ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय काबिज़ फ़ौज की जानिब से इस्लामी और तारीख़ी कुतब और कश्मीरियों की इमलाक कब्ज़े में लेने की शदीद मज़म्मत की है। उन्होंने एक बयान में कहा कि भारतीय इंतहा पसंदों के कश्मीरियों की तारीख़ और सकाफ़त मिटाने के मज़मूम अज़ाइम हरगिज़ कामयाब नहीं होंगे।
بھارتی فوج نے کشمیری عوام کی جدوجہد آزادی دبانے کے لیے مقبوضہ جموں کشمیر میں جدید ڈرونز تعینات کیے ہیں۔ کیمیکازے نامی ڈرونز حملوں کے خطرات کی نشاندہی کر کے انہیں ناکام بنانے کے لیے تیار کیے گئے ہیں۔ یہ خودکار فضائی نظام اب خصوصاً کنٹرول لائن کے ملکہ علاقوں میں تعینات کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کنن پشپورہ اجتماعی بے حرمتی کی متاثرین 3 دہائیوں سے زیادہ عرصہ گزرنے کے بعد بھی انصاف سے محروم ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق 1991 میں آج کے دن بھارتی فوج نے 100 سے زائد کشمیری خواتین کی بے حرمتی کی تھی۔ 34 سال گزرنے کے باوجود ان گھناؤنے جرائم میں ملوث بھارتی فوجی آج بھی آزاد گھوم رہے ہیں اور متاثرین کو انصاف سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ بھارت سے عالمی سطح پر ہونے والی منشیات کی سمگلنگ میں اضافے سے لاکھوں زندگیوں کا خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ منشیات اور جرائم کی روک تھام سے متعلق اقوام متحدہ کے دفتر کے مطابق بھارت غیر قانونی منشیات اور کیمیکلز کی سمگلنگ کا ایک بڑا گڑھ ہے، جہاں سے یہ منشیات میانمار کے راستے وسطی امریکہ اور افریقہ سمگل کی جاتی ہیں۔ ڈوئچے ویلے کی ایک خبر میں بتایا گیا ہے کہ بھارت ہمیشہ سے منشیات کی سمگلنگ کا گڑھ رہا ہے، لیکن اب سمگلنگ کے طریقوں اور راستوں نے زیادہ جدید شکل اختیار کر لی ہے۔ حال ہی میں BBC کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت سے افیون کی غیر قانونی سمگلنگ سے ہزاروں زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں اور لوگوں میں صحت کا بحران جنم لے رہا ہے۔ 2023 میں نائجیریا کے انسداد منشیات کے ادارے نے بھارت سے سمگل کی گئی $10 کروڑ کی منشیات پکڑی تھیں۔ افیون جیسی خصوصیات والی دوائیں ٹیفراڈول اور ٹرامیڈول بھارت میں تیار کی جا رہی ہیں، جس سے بھارت کی دوا ساز کمپنی ایویو بنا رہی ہے۔ ایویو کے ڈائریکٹر ونود شرما نے تصدیق کی ہے کہ بھارتی حکام نشہ آور ادویات کی سمگلنگ میں ملوث ہیں۔ حزب اللہ کے سابق سربراہ سید حسن نصر اللہ کی نماز جنازہ اور تدفین آج لبنان میں ہوگی۔ حسن نصر اللہ گزشتہ سال 27 ستمبر کو اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے تھے اور انہیں امانتاً دفن کیا گیا تھا۔ ان کے نائب ہاشم صفی الدین کی نماز جنازہ اور تدفین بھی آج کی جائے گی۔ اسرائیل نے 600 سے زیادہ فلسطینی قیدیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان کیا ہے، جس سے غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ خطرے میں پڑ گیا ہے۔ یہ اعلان آج صبح اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے دفتر سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کیا گیا۔ دوسری جانب حماس نے کہا ہے کہ اسرائیل نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے، کیونکہ طے شدہ معاہدے کے باوجود گزشتہ روز کسی فلسطینی قیدی کو رہا نہیں کیا گیا۔ جرمنی میں ملک کی نئی پارلیمان اور اگلے چانسلر کے انتخاب کے لیے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ 18 سال سے زائد عمر کے 5 کروڑ 90 لاکھ جرمن باشندے ووٹ ڈالنے کے اہل ہیں۔ آج امن و افہام و تفہیم کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد قوموں اور تہذیبوں کے درمیان ہم آہنگی، اتحاد اور باہمی احترام کو فروغ دینا ہے۔ یہ دن ہم ایک پرامن دنیا کے قیام کے لیے افہام و تفہیم اور مکالمے کے کلیدی کردار کی یاد دلاتا ہے۔ کرکٹ۔ دبئی میں چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ کے 5ویں میچ میں پاکستان نے بھارت کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 12.4 اوورز میں 59 رنز بنائے تھے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک رہے گا، تاہم کشمیر اور گلگت بلتستان میں موسم سرد اور مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور مظفر آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 24، کراچی 30، کوئٹہ 17، گلگت 18، مری 15، سری نگر 13، جموں 23 اور لیہ -2 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم کل سے آذربائیجان کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے۔ وزیر خزانہ نے ملک کی معاشی ترقی کی رفتار تیز کرنے کے لیے نجی شعبے کے اہم کردار پر زور دیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے نوجوانوں کو جدید تعلیم و تربیت سے آراستہ کر کے با اختیار بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ بھارتی فوج نے کشمیری عوام کی جدوجہد آزادی دبانے کے لیے مقبوضہ جموں کشمیر میں جدید ڈرونز تعینات کیے ہیں۔ حزب اللہ کے سابق سربراہ سید حسن نصر اللہ کی نماز جنازہ اور تدفین آج لبنان میں ہوگی۔ دبئی میں چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ میں پاکستان اور بھارت کے درمیان میچ جاری ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔